जनाब एलिजाबेथ की लोरियां सुनाया था कि नहीं? अम्मा जिनको नहीं सुनाया ना वही अदादारी की मुखालफत कर रहे। हमारी माओ ने सिखाया हमको। अजीब कैफियत है। मैं अक्सर रोज कहता हूँ सोचिए तो इसका फलसफा तो सोचिए, क्योंकि शीयत में मौला अली पे जितनी सबसे बड़ी जो किताब लिखी गई है वो शिया की नहीं है। इतना बड़ा जुमला मैं पढ़े लिखों के इलाहाबाद में कहता हूँ, जब वकला भरे में, वकील भरे में, यहाँ केस की तरह मजलिस पढ़ो तो लोगों को सुनना मजा आता है, लेकिन मैं केस की तरह नहीं पढ़ता। मजलिस ऑपोजिशन, आदमी को ऑपोजिशन बना के मजलिस का नाम मजलिस नहीं है कि मैं जहन में किसी शख्सियत को रख के उसकी मुखालिफत करूं और बाबा लूट के ले जाऊं ना। ये मिंबर पाकीज़गी से अता होता है और जहां नियत पड़ती वहां छीनने से। बहुत सौ को देखा है पढ़ते हुए, जरा सा प्लेटफॉर्म बदला मजलिस की चली गई। ये बड़ा खतरनाक तराजू है। याली मदद कैसे कहते हैं? हम तो गिरते हैं तो कहते हैं याली मदद, उठते हैं तो याली मदद। तो मैं अपने पॉइंट के बीच में जिसको जब कमजोर आदमी हॉस्पिटल में रहता है तो डॉक्टर क्या कहता है? आप कम बात करिए, कमजोरी हो जाएगी। और अगर पेशेंट चीखता है क्या कहता है? चीखिए मत। क्यों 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 कहता है? आप तो साइकोलॉजिकली नहीं, फिजिकली बताइए क्यों कहता है? क्योंकि चीखने से एनर्जी, लॉस ऑफ एनर्जी, एनर्जी इज गोइंग आउट, एनर्जी बाहर जाती है, अंदर नहीं आती। इसलिए कहते हैं क्या कहते हैं? मत चीखिए। पूरे दुनिया के डॉक्टरों के पास जाइए, इलाहाबाद के सबसे बड़े हॉस्पिटल के डॉक्टर के पास जाइए और कमजोरी में जाइए और 10 बार याली चिल्लाइए। उससे पूछिए भाई मेरा बदन देख, एनर्जी कम हुई है। याद रखो, याली कहने से एनर्जी जाती नहीं है। इसलिए याली कहते हैं कभी हमारी कौम में ताकत जिंदा है जो याली न कहे, जिंदा होने के बावजूद भी मुर्दा। बच्चे बैठे हैं 3 साल 10 साल 8 साल के, क्या इन पे नमाज वाजिब हुई? अब मैं अगर नमाज का बात करूं कि पढ़ा करो वाजिब है, तो ये बच्चे वाजिब खाली सुनेंगे, पढ़ना आप इनके ऊपर फोर्स नहीं कर सकते। नमाज पे पढ़ रहा हूं, रोजे पे पढ़ रहा हूं, नमाज की अहमियत पढ़ रहा हूं, सीख किसकी फर्श अदा से रहे, समझे? चाहे नमाज हो, चाहे रोजा हो, चाहे ज़कात हो, अगर हमको इस पर अदा से नहीं मिली है तो वो तालिबानी नमाज है, मुसलमानी नमाज नहीं। मत सिखाओ बगैर हुसैन, माइनस हुसैन नथिंग, विद हुसैन एवरीथिंग। हुसैन के बगैर न दिखाना नमाज रोजा। तालिबान के पास क्या नहीं है? हमसे ज्यादा नमाज, हमसे ज्यादा रोजा, हमसे बड़े गट्टे, हमसे ऊंचा पैजामा, हमसे ज्यादा हज, हमसे ज्यादा ज़कात, हमसे ज्यादा नाफिला, हमसे ज्यादा कुरान। कोई है दुनिया का 98% पॉपुलेशन क्या कहता है उनको? 98% पॉपुलेशन क्या कहता है? आतंकवाद कहते हैं ना? 98% आदमी क्या कहते हैं उनको? अच्छा, नमाज भी है, रोजा भी है, हज भी है, गट्टा भी है, सब है, आतंकवादी क्यों कह रहे? सिर्फ एक जवाब मिलेगा, प्लीज। हम लोग इंग्लिश में प्लीज डोंट मिस अप विद करबला, प्लीज डोंट टच करबला, क्योंकि रसूल के साथ मुनाफिक उठते बैठते थे, जिंदगी गुजर गई। हसन के साथ दुश्मन उठते बैठते थे, जिंदगी गुजार ली। मौला अली के साथ भी ऐसे ऐसे मुनाफिक घर पे आके बैठते थे, जिंदगी गुजर गई। हुसैन ने जब हिजरी में कहा चारों की दौड़ में जिंदगी गुजार ली, ये क्या बना है? क्या मुझसे नहीं चलेगा? इसीलिए मैं अक्सर कहता हूं नौजवानों से, बच्चों याद रखना कि मौला अब्बास ने जब गैस में आके लकीर खींचा था ना, क्या कहा था?
کہ عاشور کو ملکین ختم ہوگی نہیں بھیا، ابھی تک زندہ ہے، فرش اعلیٰ کی شکل میں وہ حق میں ہے جو اٹھا ہے پانی سے۔ اکثر ہمارے نوجوان پریشان ہو جاتے ہیں، دوسری بھائی انہوں نے ماتم کے بارے میں یہ پڑھ دیا، انہوں نے فضائل کے بارے میں یہ پڑھ دیا، انہوں نے امام کے بارے میں یہ پڑھ دیا، انہوں نے یہ پڑھ دیا کہ کیا ماتم جنت میں لے جائے گا؟ ہم نے کہا نہیں، آپ لے جائیں گے۔ ایسا بات ہے انہوں نے یہ پڑھ دیا، انہوں نے یہ کہہ دیا، ہوتا ہے کہ نہیں؟ لیکن میں کبھی نہیں گھبراتا، میں اپنے بینگلور میں نوجوانوں سے کہتا بھی ہوں تو کبھی اس پہ ڈسکس نہیں کرتے، کبھی مخالفت نہیں کرتے کہ پڑھا ہے تو پڑھ کے جانے دیجیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پہلے لوگ جو ہیں، آپ جاتے ہیں ہاسپٹل میں بچوں کو لے کے یا عورتوں کو لے کے اسکیننگ مشین میں اسکیننگ ہوتی ہے، ہارٹ کی، باڈی کی اسکیننگ ہوتی ہے، بلڈ گروپ، اب تو مائنس ٹو مائنس پلازما بھی بتایا جاتا ہے کہ اس میں کتنے یونٹس ہیں، اب تو وائٹ بلڈ سیلز، ڈی این اے، ڈی آکسی رائبوز نیوکلک ایسڈ، ڈی آکسی رائبوز نیوکلک ایسڈ، ڈی این اے جس سے نسل پہچانی جاتی ہے۔ ہم کروڑوں روپے خرچ کر کے ابھی انڈیا نہیں بناتا، واپس سے آتے سیمنس کمپنی کا نام ہے، 10 کروڑ کی کیک مشین ہے، کیا ہوتا ہے؟ بتاتے ہیں کہ خون اچھا ہے کہ خراب ہے، ہم آپ کیوں پیسہ خرچہ کرتے ہو؟ جو بھی فضائل یا مولا کی یادگاری کی مخالفت کرے اس سے بات نہ کریے گا پلیز، کیونکہ بحث کرنے سے اس سے آپ کہہ سکتے دوسری بھائی یہ آپ کی شیروانی ریمنڈ کی، میں تو ہاں ریمنڈ کی ہے، ایسا بتانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں بھائی ریمنڈ کی اچھا تو 8,000 روپے خرچہ کیا آپ نے، آپ بدل دیجیے، آپ کی والدی کی لے لیجیے، تو آپ بدل دیں گے، میں خوشی کے لیے بدل دوں گا۔ دوسری بھائی آپ کی ہیئر اسٹائل جو ٹھیک نہیں ہے، ذرا سا آج کل آخری سے اتنا چشمہ وشمہ پہن لیا، ڈال کر کے آیا کے لیے ٹھیک ہے بن جاؤں گا آپ کے لیے۔ دوسری بات کا گھر ایسا نہیں ہے، ذرا ڈائریکشن دینا چاہیے کہ بدل دوں گا۔ دوسری بات کا چشمہ جو ذرا ریبین کر دیا کریے یا کریرا کر لیجیے، چشمہ پہننے کی مرضی پڑھیے تو میں پہن لوں گا۔ مطلب یہ کہ جو حسین اور کربلا اور علی کے خلاف بولے اور فزیکل جو چینج میں کروں گا وہ آپ کی خوشی کے لیے کر سکتا ہوں۔ سمجھے الہ آباد والوں، نوجوانوں، آپ کے ماتم کی گونجتی تھی یوپی میں ایک زمانے میں، میں دعا کرتا ہوں پالنے والے وہ پرانے ازاداروں کا اثر واپس لے کے کیا آپ اگر کہیں گھر بدل دوں میں بدل دوں گا، شیروانی بدل دوں میں بدل دوں گا، واقعی سر بدل دیجیے بدل دوں گا، چپل بدل دیجیے بدل دوں گا، تو بحث کرنے سے آپ اس کو فزیکلی چینج کر سکتے ہیں۔ علی کے اوپر بحث کا تعلق خون سے ہے۔